जी नाज़रीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद वज्जल फर्ज आले मोहम्मद। मैं आज बड़े दिल दुखे के साथ आप सबको ये ज़रूर कहूँगा कि थोड़ा सा होश कर लें। ऐसा ना हो कि अब हमसे हमारी छतें भी, हमारे बच्चे भी छीने जाएं। आज दिल इसलिए दुखा है कि पाकिस्तान, बानिए पाकिस्तान मोहम्मद अली जनाब कायद आज़म साहब ने हमें आज़ाद मुमलिकत दी थी, लेकिन यहाँ चोर लुटेरे और यकीनन मेरी 1980 से लेकर आज तक की जो सहाफ़ती सफ़र है, जो मैंने पाकिस्तान आर्मी के एक सोल्जर के बेटा होने की हैसियत से शराफत अपनाई थी और मैंने सहाफ़त को पढ़ा और सहाफ़त में यही सुना पढ़ा कि मुल्क की सालमियत के लिए काम करते रहो, ऐसा कोई कदम नहीं उठाना जिसमें दुश्मन ममालिक को ये बात मिल सके कि हमारा पाकिस्तान का ये कमज़ोरी है या ये हमारी सालमियत को नुकसान देने वाले अल्फाज हैं। वो सारा कुछ मैं बागौर देखता रहा और मैंने शराफत को अपनाया और देखा, सहाफ़ियों को भी देखा, मैंने लालची लोगों को भी देखा, मैंने अच्छे लोगों को भी देखा। अच्छे जितने भी आए मेरी ज़िंदगी में वो यही देखा है कि वो खुडे लाने लग गए, और जितने भी मुनाफिक, जितने भी खुशामदी, जितने भी बेगैरत, बेज़मीर, पाकिस्तान को बेचने वाले, पाकिस्तान को नुकसान देने वाले, पाकिस्तानी अवाम को तबाह बर्बाद करने वाले, वो टट्टू, वो मुनाफिक आज सीटों पर बैठे हुए हैं और आज वो बड़े ही अपने आप को मान के साथ कहते हैं कि हम बड़े खूबसूरत पाकिस्तानी हैं। और यार छोड़ो, मैंने तो अपनी ज़िंदगी इसीलिए तबाह की थी जिसको आज मैं तबाह करता हूँ, लेकिन मैं बड़े फ़ख्र से कहता हूँ कि मैं जीता, आप सब हारे। क्यों? कि शराफत से बड़ी कोई चीज़ नहीं है, लेकिन आपकी दौलत और आपकी खुशामद की वजह से आपको सीटें तो मिली, आपको मुनाफिक होने का लाइसेंस तो मिला, और जैसे बेगैरत किस्म के मैंने वो खुशामदी लोग देखे हैं। आज मुझे दिल दुखने के बाद एहसास हो गया कि ये तुम्हारा मुल्क तुम्हारे बाप का नहीं है, ये मुल्क तुम्हें रास नहीं आने वाला। आज तुमने आवाम को वो छतर परेड कर दी है। ये बड़े लालची लोग हो यार, तुम्हारे लालच हवस ख़त्म ही नहीं हो रही। क्यों अल्लाह ताला ने ये जुमला कहा है? क्यों अल्लाह के रसूल और अली मुर्तज़ा और आइमा मासूमैन औलिया अल्लाह ने ये कहा है कि हसद, हिरस और हवस से बचे रहना, और जो हिरस और हसद और हवस के पुजारी हैं वो बिल्कुल जहन्नमी हैं। तो यार आज मुझे सब के सब ज़ाहरी तौर पे तो बड़े अमीर, बड़े कबीर, बड़े ज़ालिम किस्म के इंसान लगे हो कि आपने एक भूखी प्यासी और मज़लूम आवाम पर इतना ज़ालिम किस्म का बम मार दिया कि जिससे हम अपनी गाड़ी को भी ना चला सकें, अपने बच्चों का रिज़्क भी ना चला सकें, अपनी कमाई को भी ना ले सकें। यार अफसोस, आज हमारे बच्चे स्कूल छोड़ चुके हैं। अफसोस कि हमारे घरों में भूख है, लड़ाइयाँ हैं, फसाद हो गए हैं। कब जागोगे, कब निकलोगे इन ज़ालिमों के ख़िलाफ़? ये फॉर्म 47 के ये लोग हैं कि जो ज़बरदस्ती काबूस हैं। शर्म आनी चाहिए इन सब को कि जितने बदतमीज़ लोग इस पाकिस्तान के बदतमीज़ गुंडे, लफंगे, तलंगे, उनको तुमने अपने करीब अपना मेंबरशिप बना के उनको हिस्से दे के, और आज बड़े ही आजिज़ी के साथ बोलते हैं कि जी हम मुल्क के ऊपर बड़ी मुसीबत पड़ गई। जाओ, जिस घर में जंग लगी है उसको ईरान कहते हैं। उसके ईरान के अगर तुम्हारे पास अकल है तो सोच लो कि वहाँ तो 1 रुपया तेल का नहीं बढ़ा और आज तक बिजली बंद ही नहीं हुई, और तुम लोग इतने आज़ाद मुमलिकत में रह के तो सिवाय
ٹرمپ کی خوشامد کے اور کچھ بھی نہیں کرتے؟ ہاں یار، آپ کے پاس پاور ہے، آپ کسی کو اٹھا سکتے ہو، آپ کے پاس پاور ہے، آپ کسی کو گولیاں مار کے قتل کر سکتے ہو، آپ کے پاس پاور ہے۔ افسوس کے ساتھ آج ولاگ بنا رہا ہوں کہ یہ تیل مہنگا کرنے کے بعد تم نے غریب عوام سے پاکستان کی آزادی کا حق چھین لیا ہے، پاکستان کے رہنے کے قابل نہیں چھوڑا۔ کس لیے؟ اپنے بھی تو محل جو بنائے ہیں ان کو بیچو۔ جو کل کہتا تھا کہ جی میں اپنے کپڑے بیچ دوں گا، ہیں آج کہاں ہیں؟ کہاں تمہاری ہمدردیاں؟ یار افسوس، دکھ ہوا ہے۔ میں کبھی اتنا سخت الفاظ نہیں کہتا، لیکن آج میرا ادب بھی چھلک گیا ہے کہ میں کب سے تیل کی وجہ سے گھر بیٹھا ہوں، کرایہ نہ ہونے کی وجہ سے میں سرائی نہیں کر سکتا۔ آج میں نے بھی جھوٹ بولا ہوتا، میں بھی منافقت کرتا، میں بھی آج ان خوشامدیوں کی خوشامد کرتا تو میرے پاس بائک ہوتی، کون سی جو بجلی کے ساتھ چارج ہوتی۔ آج میرے پاس بھی ایک اچھا گھر ہوتا جہاں پراڈو ہوتی، لیکن میں لعنت کرتا ہوں ایسی دولت پہ جس میں سکون قلب نہ ہو۔ اور اپنے سچ کو میں نے اپنا کے دیکھا ہے، مجھے سوائے رسوائی کے، سوائے مجھے پاگل کہنے کے، سوائے مجھے نان سنس کہنے کے کچھ بھی نہیں ملا۔ یہ انعام ہے۔ یہاں جہاں بھی میں نے دیکھا ہے، وہ بھلے کون سا سسٹم ہو، سب خوش آمدی ہیں، سب منافق ہیں، اور پوری قوم کو تم نے سچ مچ ہراساں کر دی ہے۔ اور خوف کے بت جو توڑے گئے تھے، جو عوام کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا تھا، آج اس کو تم نے جیل میں ڈال دیا۔ بڑا دکھ ہوا ہے کہ ہمارا کیا قصور ہے؟ ہم کو پی ٹی آئی کے ہیں، ہم کو مسلم لیگ کے ہیں، ہم کو پیپلز پارٹی کے ہیں، ہمیں کیوں سزا دی جا رہی ہے؟ ہم پاکستانی ہیں، ہم غریب عوام ہیں، ہم مزدور ہیں، ہمیں کیوں جلایا جا رہا ہے؟ ہمیں کیوں تڑپایا جا رہا ہے؟ ہمیں کیوں مارا جا رہا ہے؟ ہم پر ظلم کرنے والوں، اللہ کے خوف سے ڈرو۔ کل کو پتہ نہیں تمہیں کینسر ہونے والا ہے، کل کو پتہ نہیں تمہاری اولادوں کو پھڑک کے مر جانا ہے۔ ہیں آج ہمارے بچوں کے ساتھ تم اتنی دشمنی کر رہے ہو، آج ہمارے گھروں کو اتنا پریشان کر رہے ہو، ہماری بیویاں ہم سے لڑ رہی ہیں، ہمارے گھر والے لڑ رہے ہیں۔ یار نہ کرو، دکھ ہوا ہے کہ ہم اس پاکستان کو چھوڑ کر کہاں چلے جائیں، کدھر چلے جائیں؟ مر جاؤ، ہم تو آپ کو بد دعا بھی نہیں دے سکتے، لیکن خدا کے لیے ہماری جان چھوڑ دو، ہمارے پاس سے نوالا نہ چھینو، ہم سے ہمارے حق نہ چھینو، ہم سے ہمارے گھر نہ چھینو۔ کوئی ہے پاکستان میں غیرت مند ماں کا بیٹا جو ہمارے آنسوؤں کو دیکھے، ہمارے ملک کو سنبھال لے، ہماری ملک کی عوام کو سنبھال لے؟ چھوڑ دو ہمارے گھروں کو، بچا لو ہمارے گھروں کو۔ ہم تو ٹرمپ سے نہیں ڈرتے، ہم تو کسی بغیر سے نہیں ڈرتے تھے۔ آج فوجیوں کی اولاد رو رہی ہے اور آپ یاشیوں میں لگے ہو، آپ اپنے صرف پروٹوکول میں لگے ہو، صرف اپنے بچوں کے لیے کر رہے ہو۔ ہمارے بھی بچے ہیں، ہمارے بھی گھر ہیں یار، ہم بھی انسان ہیں، ہم بھی مسلمان ہیں، ہم پر ترس کھاؤ۔ کوئی ہے پاکستان میں ایسا جس کو اللہ یاد ہو، جس کو اپنی ماں کا دودھ یاد ہو، جس کو اپنی ماں دھرتی کو بچانے کی کوئی تھوڑی سی ہمت ہو؟ خدا را ہماری جان چھڑاؤ ان منافقوں سے، ہماری جان چھڑاؤ ان منافقوں سے۔ پاکستان کو زندہ باد رہنے دو۔